नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू के ज़रिए मुख्तलिफ़ काम लिए जाते हैं। मैं अक्सर तौर पर कहा करता हूँ कि पहले दौर के अंदर लोग ख़ुद मेहनत किया करते थे, ख़ुद मोटिवेट किया करते थे। किसी काम के हवाले से किसी को राज़ी करना होता, उसको मोटिवेट करते, बिरादरी के, महल्ले के और अपने वडेरों को कहा जाता था, और किसी को मोटिवेट किया जाता था और उसके ज़रिए जो है अपनी किसी बात मनवानी होती, कोई जिरगा करवा ली या इस तरह को कोई मशरान जो होते हैं इनको बुलाकर कोई बात जो होती थी अपनी उनके सामने रख कर लोग अपनी बात मनवा लेते थे, किसी से मनवानी होती। तो इसमें बरक़ात भी बड़ी होती थी, आपस के अंदर इत्तिफाक और इत्तिहाद भी बहुत ज़्यादा हुआ करता था। लेकिन जिस ज़माने में आज हम जी रहे हैं इसमें बहुत सारे काम जादू के ज़रिए किए जाते हैं। किसी से दुश्मनी होती है तो दुश्मनी निकालने के लिए भी जादू का सहारा लिया जाता है। अंदर से मुनाफ़क़त, बुग़्ज़, हसद, कीना, अहमकानापन समझ लें, मैं तमाम को अहमकाई लफ्ज़ दूंगा। ये अपनी अहमकाई जो है दिखाने के लिए जादू का ही सहारा लेते हैं। जादू की वजह से किसी इंसान के रिश्तों को बांध दिया जाता है, तो जादू की वजह से कभी किसी इंसान की तबीयत को तबाह और बर्बाद कर दिया जाता है। तो मुख्तलिफ़ जादू हैं, मुख्तलिफ़ किस्में हैं। हम हर किस्म के ऊपर कोशिश कर रहे हैं कि वीडियो बनाएं, उसकी अलामात बताएं, फिर उनका इलाज बताएं। उनमें से एक जादू ऐसा है जो किसी इंसान के दिमाग को कंट्रोल किया जाता है जादू के ज़रिए, फिर उससे अपनी मर्ज़ी के काम लिए जाते हैं। ये याद रखिएगा कि दिमाग को कंट्रोल करना, इसकी काफ़ी सारी कैटेगरियाँ हैं। दिमाग को कंट्रोल करने की एक कैटेगरी ये है कि किसी इंसान के बारे में उसको नफ़रत पैदा करवा देना। ज़ाहिर है जब उसका दिमाग आपके किसी जादूगर के कंट्रोल में आएगा तब जाकर उसके अंदर नफ़रत पैदा हो सकती है। जादूगर के कंट्रोल में आए या जादूगर अपने किसी और बंदे के कंट्रोल में करवाए। ज़ाहिर है जादूगर का जो चहीते होते हैं, जादूगरों के पास जो उठते बैठते हैं या कोई पैसे वगैरह दिलवा कर, रकम दिलवा कर, अमाउंट दिलवा कर अपने काम निकलवाए जाते हैं। इस तरह जादू का एक भयानक रोल इस तरह का भी अदा करवाया जाता है। एक दूसरा होता है कि किसी के दरमियान मोहब्बत पैदा करवा दी जाना। ज़ाहिर है जब दिमाग कंट्रोल में आएगा तो उसको जिस तरह दिमाग के अंदर रिमोट कंट्रोल है और जिस तरह उसके दिमाग को पीछे से एक चीज़ मिलती रहेगी वो इस तरह की, यानी अब नाजायज़ मोहब्बतें हैं। मिसाल के तौर पर दो मियाँ बीवी आपस में खुशी बसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बीवी का किसी और जगह रिलेशन करवा देना या मियाँ का किसी और औरत के साथ, किसी लड़की के साथ रिलेशन करवा देना, तो या कोई लड़की वाले चले जाते हैं, लड़की चली जाती है आमिल के पास कि फ़लाँ लड़का मुझे बहुत पसंद है, इसके लिए कोई तावीज़ दे दे, इसके लिए कोई जादू कर दे। अब वो बाज़ दफ़ा यूँ होते हैं कि वो दोनों मियाँ बीवी अपनी ज़िंदगी अच्छी गुजार रहे होते हैं, लड़की तावीज़ लेती है तो इसका शोहर जो इसके साथ अपनी बीवी के साथ मुखलिस था, अब वो उस दूसरी लड़की के साथ उसका चक्कर चलना, नतीजा ये निकलता है इनका घर बर्बाद तबाह होना शुरू हो जाता है। ठीक इस तरह दूसरी इसकी कंडीशन भी होती है कि लड़की के ऊपर कोई लड़का करवा देता है जादू, तो ये दिमाग को कंट्रोल किया जाता है। ये तो था मोहब्बत और नफ़रत के हवाले से। एक जादू जो हमारे आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है वो है किसी इंसान के, किसी अफसर के ऊपर या किसी भी अफसरान बाला में से किसी के ऊपर या किसी बिजनेसमैन के ऊपर जादू करवा के उससे अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला सादर करवाना। ज़ाहिर है जब उसके दिमाग के ऊपर असर होगा, चाहे वो जज है, चाहे वो अफसरान बाला में से है, चाहे कोई भी है, उसके ऊपर जादू के, ज़ाहिर है वो इंसान होते हैं, चाहे जितना बड़ा अफसर बन गया है तो इंसान ही, इंसान के ऊपर जादू तो हो सकता है, इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। जादू तो गैर ज़वील अक़ूल के ऊपर भी हो जाता है, ज़वील अक़ूल तो दूर की बात है, खेतों के ऊपर हो जाना, बिल्डिंग और इमारत के ऊपर जादू का हो जाना ये कोई बड़ी बात तो है नहीं, जादू तो हो जाता है। अब जादू जो करवाया जाता है इसका नतीजा क्या निकलता है कि अगला बंदा गलत फ़ैसला सादर कर देता है। अच्छा, ये जादू करते कैसे हैं? ये जादू एक फ़र्ज़ी तस्वीर के ऊपर, अगर असल तस्वीर किसी बंदे की मिल जाए, अपने टारगेट की असल पिक्चर मिल जाए तो उसके ऊपर कर लेते हैं। नहीं,
تو یوں کرتے ہیں کہ ایک پتلا سا، جیسے کہ آج کل بہت عام ہے، مل جاتے ہیں، ایک پتلا لے کر اس کے دماغ کے اوپر ایسے عمل کر کے اس کے اندر جو ہے سار والی جگہ کے اوپر کچھ لکھائی کر دیتے ہیں، تصور یہ کرتے ہیں کہ یہ فلاں ہے۔ اب تصور اتنا پختہ ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے کچھ لہریں جس بندے کے اوپر جادو کیا ہو رہا ہوتا ہے اس بندے کی طرف اس کی لہریں جانا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو جو ہی لہریں اس کے سر کے قریب جاتی ہیں تو اس کے دماغ کے اندر وساوس پیدا کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ جو ہی وسوسے اس کو گھیر لیتے ہیں، اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ بندہ اپنی مرضی کے مطابق زندگی بسر نہیں کر پا رہا، چاہتا ہے کہ میں فلاں کے ساتھ ٹھیک رہوں، فلاں میرا دوست ہے، فلاں میرا دشمن ہے، لیکن اس بارے میں فیصلہ صحیح معنوں میں نہیں ہو پا رہا ہوتا۔ وہ اپنی زندگی اس کو یوں محسوس ہوتی ہے جیسے کسی نے جکڑی ہوئی ہے، اس کو اپنے کام، اپنا رہن سہن، اٹھنا بیٹھنا، اپنے فیصلے، اپنی قلم، اپنا سب کچھ یوں لگتا ہے کہ جیسے کوئی کنٹرول کر رہا ہو۔ یہ شروع میں تو اس کو محسوس ہوتا ہے، بعض دفعہ محسوس نہیں بھی ہوتا، اتنا غیر محسوس طریقے سے ہوتا ہے کہ انسان کو پتہ بھی نہیں چل رہا ہوتا۔ تو اب اس کا علاج کیسے کیا جائے؟ اس کے علاج کے لیے یاد رکھیے گا کہ آپ کو قرآن مجید کا سہارا لینا پڑے گا۔ قرآن مجید انوارات، برکات، تجلیات کا ایک مجموعہ ہے، منبع ہے، خزانہ ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو ساتھ جوڑیں۔ سب سے پہلے نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ نماز پڑھیں گے تو سینے میں ایک نور پیدا ہوگا، ایک طاقت پیدا ہوگی، ایک روحانیت پیدا ہوگی۔ ظاہر ہے روحانی طاقت ہوگی تو شیطانی طاقتوں کا مقابلہ کر سکیں گے۔ اگر روحانی طاقت ہی نہیں ہے، آپ کے پاس مقابلہ کرنے کی سکت ہی نہیں ہے، تو آپ کیا خاک مقابلہ کر سکیں گے؟ اس لیے آپ کو قرآن مجید کی یہاں سہارا لینا انتہائی ضروری ہے۔ قرآن مجید کا سہارا کیسے لیا جائے اور کیسے اس کا علاج کیا جائے؟ قرآن مجید کی ایک سورت ہے، سورت کہف۔ سورت کہف کو آپ نے 11 مرتبہ آپ نے 7 دنوں کے اندر پورا کرنا ہے۔ اب کیسے کریں، کس طرح ترتیب، کوئی متعین نہیں ہے، کچھ بھی متعین نہیں ہے، کسی بھی طریقے سے پڑھ لیں۔ لیکن جو ہی یہ 11 کا عدد مکمل ہو 7 دنوں میں، آپ نے پانی کی ایک بوتل اپنے پاس رکھنی ہے۔ اس کو جو ہی 1 مرتبہ سورت کمپلیٹ ہو، آپ نے فوراً اس کے اوپر پھونک مار دینی ہے، اور تیل بھی ساتھ رکھے، اس کے اوپر بھی پھونک مار۔ جب 11 کا عدد مکمل ہو جائے، پھر ایک ہی نشست میں آپ نے 41 مرتبہ سورت علم نشرہ پڑھنی ہے، 41 مرتبہ سورت فاتحہ۔ یہ دوسری نشست میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اسی نشست میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے اب اس تیل کو سر کی مالش کرنی ہے۔ جو پانی سورت کہف والا تھا اس کو دم شدہ پانی جو تھا اس کو غسل بھی کرنا ہے، اس کے ساتھ 3 دن لگاتار پانی بھی پینا ہے، اور گھر کے جو مین انٹریس ہے اس کے اوپر، جہاں آپ کا کوئی دفتر وغیرہ ہے، وہاں بھی اس پانی کو بہا دیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ، میرے اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ جادو بالکل ختم ہو جائے گا، اور آپ اپنی زندگی، آپ کا دل دماغ جو کنٹرولڈ ہو چکا تھا، وہ اس کے اوپر جس دوسرے بندے کا کنٹرول تھا، اب وہ کنٹرول ختم ہو جائے گا۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ اپنی زندگی آسانی والی گزاریں گے۔ آپ کو کوئی اپنی زندگی کے اندر دھوکہ دہی جادو کے ذریعے نہیں دے سکے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔